नेहरू ने इंडियन फौज और आर्मी के अंदर ऐसी कौन सी रिफॉर्म्स किए जिसमें जो है ना वो मिलिट्री फौज आज तक इंडिया के अंदर मार्शल लॉ नहीं लगा सकी। और उसके बाद पाकिस्तान की आइन बनाने वाली दस्तूर साज असम्बली के साथ जो है ना वो कैसे खिलवाड़ किया गया और एक के बाद एक वजीर आजम घर क्यों गया। तो ये सब कुछ जो है ना वो आज आपको बताएंगे। मैं हूं अदनान सलीम और आप देख रहे हैं देखो सोचो जानो चैनल। पाकिस्तान में अभी जमहूरियत की गाड़ी चली ही थी, गुलाम मोहम्मद ने जो है ना वो आइन बनाने वाली असम्बली को जो है ना वो घर भेज दिया। तो यहाँ पे कौमी असम्बली के मौलवी तमीज़ुद्दीन जो है ना वो सिंध हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और कहा कि इस गुलामी वाले एक्ट के तहत जो है ना वो पाकिस्तान की असम्बली नहीं तोड़ी जा सकती। तो सिंध हाई कोर्ट ने इस फैसले के ऊपर कलअदम करार दिया और दोबारा से जो है ना वो असम्बली को बहाल कर दिया और पूरे मुल्क में एक जमहूरियत की जो है ना वो रौनक और किरण पैदा हुई। और उसके बाद ये अभी थोड़ी सी उम्मीद पैदा ही हुई थी कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने जो है ना वो 4-1 से फैसला दिया और सिंध हाई कोर्ट के फैसले को जो है ना बिल्कुल कलअदम करार दे दिया और गवर्नर के फैसले को जो है ना वो सही कहा कि गवर्नर अगर चाहे तो असम्बलियाँ तोड़ सकता है। तो उसके बाद इन दिनों में जो है ना वो गुलाम मोहम्मद की तबीयत जो है ना वो दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी और यहाँ पे सिकंदर मिर्ज़ा और जनरल अयूब ने गुलाम मोहम्मद को जो है ना वो बैरून मुल्क भेज दिया कि आप जाएं और अपना इलाज कराएं। तो उनसे जो है ना वो ज़बरदस्ती इस्तीफ़ा भी ले लिया गया। तो उसके बाद जो है ना वो जब गुलाम मोहम्मद रुखसत हुए तो पूरे मुल्क में बैरोक्रेसी ने अपने पाँव जमा लिए थे और यहाँ पर फ़ौज इस्टेब्लिशमेंट की मदाखलत भी अरूज पर थी। और इधर जो है ना वो एक रिटायर्ड फ़ौजी अफसर सिकंदर मिर्ज़ा को पाकिस्तान का गवर्नर जनरल बना दिया गया। और सिकंदर मिर्ज़ा की ख्वाहिश थी कि मैं जो ना पाकिस्तान में एक लंबे अरसे तक इक़्तिदार में रहूँगा और इक़्तिदार के जो है ना वो मज़े लूटूँगा। और उन्होंने अपनी इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए अपने दोस्त जनरल अयूब को जो है ना वो अपने साथ में ले लिया और उन्होंने सोचा अगर मैं जनरल अयूब को साथ में रखूँगा तो मैं ये अपनी ख्वाहिश को जो है ना वो पूरा कर सकूँगा। तो दोस्तों सिकंदर मिर्ज़ा की हिस्ट्री के बारे में आपको बताते चलें कि सिकंदर मिर्ज़ा जो थे वो मीर जाफ़र के पड़पोते थे और मीर जाफ़र वही बंदा था जिसने जो है ना वो बंगाल में अंग्रेज़ों को रास्ता दिया था और मुसलमानी नवाब जो सिराज वलवला था उनसे बगावत की थी। तो सिकंदर मिर्ज़ा के दौर में जितनी जमहूरियत की मजाक उड़ाएगी, वज़ीर आज़म की कुर्सी का तमाशा लगाया गया, इसकी जो है ना वो हिस्ट्री पूरे पाकिस्तान में नहीं मिलती। इन्होंने जो है ना वो 3 साल के अंदर पाकिस्तान के 5 वज़ीर आज़म को जो है ना वो घर भेज दिया। तो यहाँ पे जो है ना वो नेहरू ने एक बहुत बड़ा बयान दिया, मैं इतनी जो है ना वो धोतियाँ तक नहीं बदलता जितने पाकिस्तान में वज़ीर आज़म बदलते हैं। तो जो भी वज़ीर आज़म अपना जो है ना वो इक़्तिदार को इस्तेमाल करता, अपनी ताकत को इस्तेमाल करता, सिकंदर मिर्ज़ा जो है ना वो उसको हटा देते और उसको घर भेज देते। और यहाँ पे जब ये तमाशा लगा हुआ था वज़ीर आज़म की कुर्सी का, तो यहाँ पर जाते जाते पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मोहम्मद अली ने 1956 का आइन जो है ना वो मुकम्मल कर लिया था। तो यहाँ पे देखें कि पाकिस्तान जो है ना वो इंडिया एक्ट 1935 वाले एक मुसल्लत वाले कानून से जो है ना वो बाहर निकल आया था और 1956 का आइन बन गया था। और इसी 1956 के आइन के तहत पाकिस्तान जो है ना वो इसमें सिकंदर मिर्ज़ा पाकिस्तान के पहले सदर मुमलिकत बने और इन्होंने अपना हलफ उठाया। तो उसके बाद एक पूरे मुल्क में जो है ना वो एक जश्न का समा था कि अब जो है ना मुल्क में एक इलेक्शन होंगे, अब पूरे मुल्क में जो है ना वो एक फेयर इलेक्शन होंगे। लेकिन ये एक जश्न का समा था एक तरफ से, लेकिन ये सिकंदर मिर्ज़ा और जनरल अयूब के लिए जो है ना बहुत ही दर्दनाक और अफसोसनाक वाली बात थी। तो ये तो था हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान में ये सब कुछ जो है ना वो हो रहा था। और आप हिस्ट्री ऑफ इंडिया के बारे में जो है ना आपको बताते चले वहाँ पे जो है ना वो क्या कुछ हो रहा था। नेहरू ने जो है ना वो ऐसी कौन सी रिफॉर्म्स की कि आज तक जो है ना वो इंडिया में मार्शल लॉ जो है ना वो नहीं लग सका, ये आपको बताते चलें। जिसमें जो है ना दोस्तों गवर्नर जनरल के बाद जो सबसे अहम और ताकतवर ओहदा माना जाता था वो आर्मी चीफ का माना जाता था और आर्मी चीफ जो है ना वो एग्जैक्ट काउंसिल में बैठा करते थे। तो नेहरू ने जो है ना वो गवर्नर जनरल के ओहदे के नीचे से हटा के आर्मी चीफ को जो है ना वो वजारत दफ़ा के अंडर कर दिया। और उसके बाद उन्होंने 1 फ़रवरी 1949 में पूरे मुल्क से फ़ौज में भर्तियों का ऐलान शुरू किया। और उसके बाद उन्होंने फ़ौज के अंदर जो है ना वो बहुत सारी उनकी सैलरीज़ के ऊपर कट लगाए और उन्हें जो है ना वो काफ़ी सारे महकमों के बराबर ले गया और कई जगहों पे जो है ना वो इन महकमों के जो है ना वो इनकी सैलरीज़ को नीचे किया कि कोई भी बंदा जो है ना फ़ौज की जॉब को जो है ना वो अच्छी जॉब ना समझे। तो उसके बाद नेहरू ने इंडियन फ़ौज को जो है ना वो 4 मिलिट्रीज़ 4 कमांड्स में तकसीम किया और हर कमांड का जो है ना वो एक कमांडर होता है। और अब जो है ना इंडिया में 7 कमांडोज़ हैं जिसमें जो है ना वो इनको
چیف ان کمانڈو کہا جاتا ہے، اور ان میں سے جو ایک کمانڈو ہے وہ ٹریننگ اور ایجوکیشنل کا ہے۔ تو اس میں جو ہے نا وہ سارے جو کمانڈوز ہوتے ہیں وہ آرمی چیف کے برابر ہوتے ہیں، اور آرمی چیف نے ان کو جو ہے نا وہ قائل کرنا ہوتا ہے، ان پہ حکم چلانا نہیں ہوتا۔ تو اس کے بعد آرمی چیف جو ہے نا وہ وزارت دفاع کے سیکٹری سے براہ راست رابطے میں ہوتا ہے، اور وزارت دفاع سے ملنے کے لیے وہ ڈیفنس سیکٹری سے جو ہے نا وہ باقاعدہ اپوائنٹمنٹ لیتا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا وہ وزارت دفاع ہی فوج کی ہائرنگ کرتی ہے، اور ان کی سیلریز اور پینشن بناتی ہے، اور ان کو جو ہے نا وہ دوسری مراعات دیتی ہے۔ تو اس کے فوج کی جو آرمی چیف ہے وہ جو ہے نا کمانڈوز کو اپنی مرضی کے مطابق نہیں لگا سکتا کہ دلی میں بیٹھے جو ہے نا میں ایک بندے کو، اپنی مرضی کے بندے کو جو ہے نا وہ کمانڈو لگا دوں، پھر اس میں بیٹھ کے جو ہے نا میں پلاننگ کروں، پھر اس میں مارشل لا کی پلاننگ کروں، پھر میں ایسا کروں کہ ایسا جو ہے نا وہ بالکل بھی نہیں ہوتا۔ کیوں نہ کہ وہ آرمی چیف جو ہے نا وہ 7 کمانڈوز یا 4 کمانڈوز کو کیسے وہ اپنے برابر لائے گا، اور ان کو جو ہے نا وہ حکم چلائے گا کہ اس پر جو ہے نا وہ مارشل لا لگا دیں۔ وہ کیوں نہ کہ آرمی چیف کی جو ہے نا وہ اپنی کور ہی نہیں ہوتی، ان کے اپنے کمانڈوز نہیں ہوتے۔ تو اس کے بعد جو نہرو نے ایک بہت زیادہ اہم ریفارمز کیے، انہوں نے جو ہے نا وہ فوج کے اندر ہی ایک خفیہ ادارہ بنایا جسے جو ہے نا وہ آئی بی کہتے ہیں۔ تو وہ یہ فوج کے اندر ہی جاسوسی کرے گا کہ جو ریٹائرڈ فوجی ہیں، حاضر سروس فوجی ہیں، تو ہم دیکھیں گے کہ وہ کون کون سے ملوث ہیں، کون کون سے ایکٹیویٹیز جو ہے نا وہ کر رہے ہیں۔ اور یہ آئی بی کا ادارہ ہوگا، یہ وزیر اعظم کا انڈر آئے گا، اور وزیر اعظم ہی اس کو جو ہے نا وہ ہائرنگ کرے گا، اور وزیر اعظم کو یہ بندہ جو ہے نا وہ جواب دہ ہوگا۔ اور اس کے بعد انڈیا میں ایک سب سے بڑا اہم ادارہ ہے را خفیہ ایجنسی ہے، اس کا سربراہ ہی وزیر اعظم کے انڈر آتا ہے، اور وزیر اعظم ہی اس کا جو ہے نا وہ سربراہ لگاتا ہے۔ پاکستان میں تو ایسا ہے کہ اگر آئی ایس آئی کا اگر کوئی چیف بنتا ہے تو وہ اس کو جو تقرری کرتی ہے وہ آرمی چیف ہی کرتا ہے، اور ان میں وہ کمانڈوز میں ہوتا ہے اور فوج کے نیچے سے آتا ہے۔ لیکن انڈیا میں ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ انڈیا جو ہے نا وہ اگر را کا کوئی سربراہ لگاتا ہے تو یہ جو ہے نا وہ کوئی بیوروکریسی افسر بھی ہو سکتا ہے، کوئی اور بندہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ فوج یا آرمی چیف کو جو ہے نا وہ ڈائریکٹ رپورٹنگ نہیں کرتا، یہ ڈائریکٹ رپورٹنگ جو ہے نا وہ وزیر اعظم کو کرتا ہے۔ تو اس کے بعد انڈیا میں ایک اہم سب سے زیادہ ریفارمز ہیں وہ یہ ہے کہ انڈیا کی جو نیوکلیئر ایٹسس ہیں ان کے لیے جو ہے نا وہ سیکورٹی کے لیے علیحدہ سے جو ہے نا وہ ایک ادارہ بنایا گیا ہے، وہ ان کی سیکورٹی کرتی ہے، اور اس کا سربراہ ہی وزیر اعظم کے انڈر ہوتا ہے، اور وزیر اعظم کو ہی جواب دہ ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد جو وزیر اعظم کی سیکورٹی ہے وہ بھی اس کے لیے علیحدہ سے فورس ہے، اور وہ وزیر اعظم کا سربراہ ہی لگاتا ہے۔ اور پاکستان میں تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ پاکستان میں نیوکلیئر ایسٹس کی حفاظت جو کرتی ہے وہ آرمی چیف کرتا ہے، اور آئی ایس آئی کا جو سربراہ لگاتا ہے وہ بھی آرمی چیف لگاتا ہے، اور اس کے بعد جو وزیر اعظم کی سیکورٹی ہے وہ بھی آرمی چیف کے پاس ہی ہوتی ہے۔ مثلاً اگر مثال کے طور پر اگر مارشل لا لگانا ہو تو اس نے آرمی چیف نے جو ہے نا وہ ڈائریکٹ ان کو حکم چلانا ہوتا ہے کہ مارشل لا لگ گیا، آپ جو ہے نا وہ بندوقیں تان لیں۔ دوستو یہ نہرو کو جو ہے نا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اندر ریفارم تھی، جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے نا مارشل لا کی ریس سے بالکل باہر کر دیا۔ اور اس کے بعد نہرو جو ہے نا وہ آگے ان کی فورن پالیسی کیا تھی، اور ان کے بعد نہرو جو ہے نا وہ پاکستان میں آئے تھے اور واپس چلے گئے۔ اور نیکسٹ پاکستان کے ایپیسوڈ میں سکندر مرزا جو تھے وہ لمبے اقتدار کے خواہش مند تھے، لیکن جنرل ایوب نے ان کے ساتھ ایسا کیا کیا کہ ان کو جو ہے نا وطن کی مٹی جو ہے نا وہ نصیب نہیں ہوئی۔ یہ آپ کو سب کچھ جو ہے نا وہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں بتائیں گے۔ اور اس کے بعد دوستو یہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اگر آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہے تو آپ جو ہے نا اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اور اس کے بعد اگر آپ چاہتے ہیں اس سیریز پہ ہم مزید جو ہے نا وہ بہتر اور اچھے طریقے سے کام کریں تو آپ جو ہے نا ہمیں سپورٹ کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس کریں۔ تو ملیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔